प्रोग्राम सच का सफ़र और मैं हूँ आपकी मेज़बान सना फैसल। गुस्सा, बगावत, नफ़रत, जज्बातियत और तवक्कात बाज़ औक़ात इंसान से ऐसे गलत काम करवा लेते हैं जिनके बारे में तसव्वुर करना भी नामुमकिन होता है। ये चीज़ें अक्सर भयानक जराइम का सबब बनती हैं और इसका खमियाजा ख़ानदान वालों के साथ पूरे माशरे को भुगतना पड़ता है। तंग ज़हन और छोटी सोच दिमाग में खुदसाख्ता कहानियाँ बना लेती है, जिसकी वजह से शक का सांप हंसती खेलती जिंदगियाँ निगल जाता है और कभी मुजरिमाना जहनियत के हामिल अफराद खुद अपने ही हाथों दूसरों को बर्बाद करते हैं और अपने नशेमन को भी जलाकर राख कर देते हैं। इस हवाले से हमने एक रिपोर्ट तैयार की है, आइए चलकर रिपोर्ट देखते हैं। मियाँ बीवी और बच्चे ऐसी कड़ियाँ हैं जो एक दूसरे के बगैर अधूरे हैं, मगर शहर कराची में होने वाली कत्ल की लर्जा खेज वारदात ने इस रिश्ते पर से भरोसा खत्म कर दिया है। 6 बच्चों की मां को कत्ल करके जिस्म के टुकड़े करने वाला और लाश को देग में डालकर उबालने वाला खुद उसका शौहर था। अब सवाल ये पैदा होता है कि कोई शख्स इतना जालिम कैसे हो सकता है? इस कत्ल के पीछे क्या महरकात थे और इस कत्ल की क्या वजूहात थी? ये कत्ल ऐसा है जिसे सोच कर रूह भी कांप जाए। इस अलमिये ने पूरे माशरे के लिए एक सवालिया निशान छोड़ दिया है कि क्या मियाँ बीवी के इस खूबसूरत और प्यारे रिश्ते में बर्दाश्त और मोहब्बत खत्म होती जा रही है। आशिक हुसैन जो कि मुल्जिम है नशे का आदी था और उसकी नरगिस से वट्टे सट्टे की शादी थी। कत्ल से एक रात पहले तक नरगिस का भाई वहीं मौजूद था। मुल्जिम ने मकतूला के भाई से झगड़ा करके उसे घर से निकाल दिया था। झगड़े की वजह घर की तब्दीली पर इसरार था। जिस इलाके में नरगिस जिंदा जाना चाहती थी वहाँ उसकी लाश गई। नरगिस की तदफीन पहलवान गोट के कब्रिस्तान में कर दी गई। मियाँ बीवी का रिश्ता इंतहाई खूबसूरत होता है जिसमें खुलूस, मोहब्बत और एतमाद होना जरूरी है, लेकिन कुछ रिश्तों में तलखियाँ इतनी बढ़ जाती हैं कि इंसान कत्ल जैसा भयानक जुर्म भी कर बैठता है। ऐसा ही वाकया कराची में पेश आया जहां जालिम शौहर ने अपनी बीवी का बेरहमाना तरीके से कत्ल कर दिया और उसे अजियतनाक मौत से दो चार करने के बाद उसके मुर्दा वजूद को उबलते पानी की देग में डालकर पकाने की कोशिश की और 3 बच्चों को लेकर घर से फरार हो गया। पुलिस ने मकतूला के भाई की मुद्दत में मुकदमा दर्ज कर लिया। इस अफसोसनाक वाक़े ने हर एक को दहला कर रख दिया है कि क्या कोई इंसान ऐसा कर सकता है। नाज़रीन, ये दिल दहला देने वाला वाक़या जो पेश आया गुलशन इकबाल ब्लॉक 4 में, ये तमाम क्या माजरा था, क्या चीज़ें थी। ये वो शख्स है आशिक हुसैन जिसने अपनी बीवी को जो है वो जला दिया था और इतने बेरहमाना तरीके से पहले उसने उसको मारा, फिर देग में डाला और उसके बाद गर्म पानी डाला। ये ऐसी क्या लड़ाई हुई थी, क्या मामलात हुए थे, किस तरह से उसने ये किया? क्या पहले भी वो अपनी बीवी को ज़ुदोकोब करता रहा था, पहले भी तशद्दुद का निशाना बनाता था? हमारे साथ मकतूला नरगिस की 3 बेटियां मौजूद हैं क्योंकि 2 बेटे और 1 बेटी लेके वो फ़रार हो गया था। अस्सलाम वालेकुम। राबिया, ये जो आपकी अम्मी के साथ इंसिडेंट पेश आया, क्या आपके जो वालिद साहब थे क्या वो पहले भी उनको मारा करते थे? जी। किन बातों पे लड़ाई होती थी, किन बातों पे मारते थे? यही कि वो हमारी मुस्तकबिल के बारे में सोचती थी कि हम पहलवान गुट जाए, वहाँ पर हम स्कूल पढ़े, सबक पढ़े, मदरसे पढ़े, तो अब्बू हमें पढ़ने नहीं दे रहा था, वो नहीं जा रहा था। पहले आप स्कूल जाते थे, मदरसे जाते थे, पहलवान गोट में रहते थे। हाँ। तो फिर क्या ऐसा हुआ कि फिर वहाँ आके रहना पड़ा आपको? वहाँ बस अब्बू को चौकीदारी मिली और उन्होंने कहा कि 2 महीने रह लो, अगर टाइम नहीं गुजरा तो मैं आपको वापस ले आऊँगा, अम्मी को कहा था। और जब अम्मी ने फिर वहाँ पर टाइम नहीं उसका गुजरा तो अम्मी ने कहा कि वापस जाए, तो वापस हमें वो नहीं लेके जा रहा था। वो जो इंसिडेंट उस दिन हुआ, उस दिन बात कहाँ से शुरू हुई थी? यही कि अम्मी कहती कि अब बहुत टाइम हो गया, अब हम यहाँ नहीं रह सकते, हम बच्चों के मुस्तकबिल के बारे में भी सोचते हैं, बच्चे बड़े होते जा रहे हैं, तो हमें उसके लिए स्कूल और मदरसे की वो करना है ना, एडमिशन करवानी, तो पहलवान गोट चले, तो अब वो नहीं जा रहा था, तो इस बात पे लड़ाई। क्या टाइम था उस वक्त? तो 7 बजे। तो वो लड़ाई बढ़ती गई, बहस तकरार होती रही, तो फिर क्या उन्होंने मारना शुरू किया? नहीं, उसके बाद फिर वो थी लड़ाई, मतलब चुप खामोश हो गई ना, उसका रात हो गई जब हम सो रहे थे,
اس کے بعد یہ سب کچھ کیا اس نے. آپ لوگ سو رہے تھے, آپ کو نہیں پتا تھا؟ نہیں, آپ کی آنکھ کھلی, آپ نے کیا دیکھا؟ میں نے دیکھا کہ ابو نے ایک تکیا اپنی امی کے منہ پہ تکیا اور بیسن رکھا ہوا تھا. بیسن کیا؟ بیسن جو ہوتے ہاتھ دھوتے ہیں. اچھا, پورا بیسن اٹھا کے لے آیا تھا وہ؟ جب میں نے ابو سے کہا کہ آپ کیا کہہ رہے, تو ابو نے بیسن کو چادر میں چھپا لیا اور تکیا اپنے پیچھے رکھ دیا کہ میں تکیا صحیح کر رہا ہوں. اور جب میں نے امی کو ہلانے کی کوشش کی تو وہ نہیں ہل رہی تھی, اس کے انگوٹھے ہل رہے تھے, باقی نہیں ہل رہی تھی. جب میں نے شور مچانے کی کوشش کی تو ہمارے ابو نے ہمیں مارا اور کمرے میں بند کر دیا. صحیح. آپ کو اور آپ کے ساتھ اور بھی بہنیں تھیں یا صرف آپ کو ہی بند کیا, باقی سب سو رہے تھے؟ سب اٹھ گئے. جب میں اٹھ گئی تو پھر سب اٹھ گئے. مجھے اور میری چھوٹی بہن اور بھائی کو بند کیا تھا. اس کے بعد کیا آوازیں آ رہی تھی باہر سے؟ میری دیگوں کی آوازیں آ رہی تھی. وہ کچن میں گیا اور پتہ نہیں اندر کیا کر رہا تھا. کچن اپنے ساتھ لاک کر دیا اس نے. تو یہ دیگ آپ کے گھر میں کیوں تھی؟ جب پہلے پلوان گوٹ میں تھے تو وہ اس سے چاول بیچتا تھا. پلاؤ بیچا؟ وہ پلاؤ کون بناتا تھا؟ وہ خود بناتے تھے. پھر آپ وہاں سے کیسے نکلی؟ تالا ڈالا ہوا نہیں تھا نا, اس کا کون کھلا ہوا تھا, تو میں دروازے کو دھکا دیا تو دروازہ کھل گیا اور ہم نے دیکھا کہ وہ کچن میں, تو ہم بھاگ گئے وہاں. تینوں بہنیں؟ تو باقی جو بھائی اور بہن تھی وہ آپ لوگوں کے ساتھ نہیں تھے؟ نہیں, وہ باہر ہی تھے ان کے ساتھ؟ وہ ان کے ساتھ. پھر نکل کے آپ کہاں گئی؟ میں چلتی رہی, روڈ پہ چلتی رہی. وہاں پہ ایک رشکے والا ہے, ہم ان کے ساتھ بیٹے اور ماموں کے یہاں گئے. یہاں جب آپ ماموں کے پاس آئی آپ نے کیا بتایا؟ میں نے بتایا کہ ابو نے امی کو مار دیا. اس کے بعد ہم سب ماموں سب لوگ چلے گئے وہاں گھر پر. جب وہاں گئے تو وہاں تالا لگا ہوا تھا اور ہمارے ساتھ دوسرے چوکیدار تھا عمر. وہ کودا نیچے سے, تالا وہ کھولا. چوکیدار کون تھا؟ وہ عمر تھا جس نے ہمارے باپ کو چوکیدارا دیا تھا. اس کو آپ لوگ جانتے تھے؟ ہاں, جب وہ کودا اس نے کنڈی نیچے کھولی اندر سے تو ہم سب اندر آئے اور ماموں بھی آیا. اس نے دروازہ کچن کو کھولا تو دیکھ میں جل گئی. آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اس وقت, تو اس وقت ظاہر سی بات ہے آپ تو چیخی ہوں گی, چلائی ہوں گی. ایک ماں جس نے پالا ہوتا ہے, پوسا ہوتا ہے, آپ ہی کے لیے لڑ رہی تھی کہ میں اپنی بچیوں کو پڑھاؤں گی, اپنی بچیوں کو ایک محفوظ پناہ گاہ میں رکھوں گی. اور جب ماں کو اس حالت میں دیکھا, اس وقت سے اب تک آپ کے ذہن میں کیا چل رہا ہے؟ مجھے بس بہت ڈر سا لگتا ہے, مجھے بہت خوف ہو رہا ہے. کبھی سوچا تھا کہ آپ کے جو والد صاحب ہیں وہ ایسی حرکت بھی کر سکتے ہیں؟ کیا اپنے ابو کے لیے دل میں کیا آتا ہے؟ انہیں پھانسی ملنی چاہیے اور ہمیں انصاف ملنی چاہیے. ان کو ویسی سزا ملنی چاہیے جیسے انہوں نے ہماری ماں کے ساتھ کیا ہے. امی آپ کے لیے کیا سوچتی تھی, آپ سے کیا باتیں کرتی تھی, ان کی کیا باتیں یاد آتی ہیں؟ بہت ساری باتیں سوچتی تھی کہ وہ میرے لیے یہ کرے گی وہ کرے گی. اس سے بہت باتیں کی تھی ہم سے. آپ سے پیار کرتی تھی؟ بہت زیادہ. تو اب کئی جگہوں پہ فیور کرتی ہوگی کہ نہیں میری بیٹی رابعہ صحیح کہہ رہی ہے, اس کے لیے ایسا ہونا چاہیے, ایسا ہونا چاہیے. کیا بات یاد آتی ہے سب سے زیادہ؟ بس امی سب سے زیادہ ہم سے محبت کرتی تھی, ہمارے ساتھ بیٹھتی تھی, ہماری پسند کے کھانے بناتی تھی, ہماری پسند کی سب کچھ کرتی تھی ہمارے لیے. تو امی کی کیا اچھی عادت تھی جو بہت یاد آتی ہے, اور کیا بری عادت تھی جو آپ چاہتی تھی کہ امی میں نہ ہو؟ بری عادت کوئی نہیں تھی, اس میں سب اچھی عادت تھی. اور ابو امی میں پیار محبت تھا یا ہمیشہ جھگڑے ہوتے رہتے تھے؟ پہلے تو پیار محبت تھا, لیکن جب سے ہم اس گھر میں آئے پتہ نہیں ان کو کیا ہو گیا تھا, ہمیشہ لڑتے رہتے تھے امی سے. آپ نے یہ بتایا کہ ابو کچھ آدمیوں کو لے کر آتے تھے اور والدہ کو مجبور کرتے تھے, وہ کیا معاملات تھے؟ ان کے ساتھ 2 چوکیدار تھے نا, وہ ان کو ہمیشہ لے کے آتے تھے. تو امی کو پسند نہیں تھا کہ ان کے گھر میں دوسرے لوگ بھی آئے, تو انہوں نے ابو کو منع کیا تھا کہ ان کو مت لے کر آئے, یہ لوگ اچھے آدمی نہیں ہیں. تو ابو نے کہا کہ میں لے کر آؤں گا, میرا گھر ہے, میری مرضی, میرے دوست. پھر وہ جب آتے تھے تو ان کو چائے پانی وغیرہ آپ لوگ دیتے تھے؟ یا وہ امی سے کہتے تھے کہ ان کے لیے چائے بناؤ, یہ بناؤ, وہ بناؤ. تو پھر امی مجبور تھی, بنا لیتی تھی ان کے لیے. اچھا رابعہ, وہ آپ کے پاؤں بھی پڑے تھے آپ کے والد صاحب؟ انہوں نے کہا تھا کہ کسی کو مت بتانا, اور کیا کہا تھا انہوں نے؟ انہوں نے کہا تھا کہ کسی کو بھی مت بتانا کہ میری اب کے امی کو ہمارے مجھ سے غلطی ہو گئی ہے, اور آپ جو بولے گی, جو خواہش ہوگی, میں وہ سب کچھ پورا کروں گا. میں آپ کو گاؤں لے کے چلا جاؤں گا, یہ کروں گا, وہ کروں گا. میں نے کہا نہیں, مجھے انصاف چاہیے, آپ نے میری امی کو مارا ہے, اور جب تک میں آپ کو سزا نہیں دلاتی میں نہیں بیٹھوں گی. کیا کہانی سنا رہا تھا کہ بول دینا کہ اس طرح بھاگ گئی تھی؟ ہاں, وہ کہتا تھا کہ اگر ماموں لوگوں کو میں بلا لوں گا شام کے ٹائم پر,
और तुम कह देना, वो पूछे अम्मी कहाँ है तो कह देना कि वो किसी के साथ बात करती थी फ़ोन पर और उसके साथ भाग गई है। फिर आपने क्या कहा? मैंने कहा नहीं, मैं सब मामू को बताऊंगी कि आपने उसे मारे बनाई रहती है। हमारे साथ नरगिस की छोटी बेटी भी मौजूद है, नादिया, जो कि 10 साल की है। नादिया, आप भी स्कूल जाती थी जब यहाँ रहती थी? जी। कौन सी क्लास में थी? 2 क्लास में थी। पढ़ने का शौक था, क्या बनना था बड़े होकर? डॉक्टर। अम्मी प्यार करती थी आपसे या बड़ी बहन से करती थी? अक्सर ऐसा होता है ना, छोटे बहन भाई शिकायत करते हैं कि अम्मी जो है वो नहीं, सबसे प्यार करती थी। आपकी क्या फरमाइशें करती थी आप अम्मी से? फरमाइशें करती थी अम्मी, हमें सब कुछ बना के दे दी थी, हम जो भी फरमाइशें करते थे। और अब्बू? अब्बू नहीं करते थे। अब्बू कभी कभी जब उसके साथ पैसे नहीं होते तो हमें मारते थे। किस बात पे मारते थे? कोई गलती करती थी आप? नहीं, वो जब नशा नहीं करते तो हमें मारते थे। अब्बू नशा भी करते थे? हाँ। किस चीज़ का नशा करते थे? सिगरेट पीते थे, चरस पीते थे। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ नरगिस के भाई मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अच्छा, ये जो आशिक था, ये आप लोगों का रिश्तेदार था? जी, क्या रिश्ता था? ये हमारा खाला का बेटा भी था और बिनोई भी था। यानी वट्टा सट्टा भी हुआ जी, था? जी। खुश थी आपकी बहन या शिकायत करती थी? नहीं, खुश थी। 22 साल हो रहे हैं शादी का, खुश थी। बस स्कूल में जो आ गए हैं ना, बस स्कूल में पता नहीं हमारा बहन लोग डरती थी, खौफ था। बस हमारा बहन लोग यही बोलते थे, यही दिल का फरमाइश था कि स्कूल से हमारे को निकाल लो, जिधर भी लेके जाने मगर स्कूल से निकाल लो और हमारा बच्चे जो है मुस्तबिल ऊपर आगे हो जाए, स्कूल में मदरसा पढ़े, स्कूल पढ़े। तो अब्बा नहीं चाहता था। अब्बा बोलता था कि एक न एक दिन चले जाएगी घर, अपना घर चले जाएगी। इनको पढ़ा के क्या करना है? इनको पढ़ा के क्या करना है, छोड़ दो, पढ़ना मरना नहीं। हमने नहीं पढ़ा तो ये क्या पढ़ेंगे? तो हमारा बहन बोलती थी नहीं, अगर हमने नहीं पढ़ा तो ये लोग ज़रूर पढ़ेंगे। अगर दूसरे घर जाएगी भी दवा तो करेगी ना कल। तो अक्सर इसी बात पे झगड़े होते थे? इसी बात पर झगड़ा। पहले कभी ऐसा हुआ है उसने मार पीट के घर से निकाला है या तशद्दुद किया है, या कभी पहले कहीं चोटों के निशान देखे हैं आपने? नहीं, पहले अगर झगड़े भी हो जाता ना, मार पीट नहीं होता था। वो ऐसे इंसान था कि अभी तक हमारे को नहीं है पता कि उसने बीवी को मारा है, थप्पड़ दिए हो अभी तक, मगर ज़िंदगी में पहली दफ़ा ऐसी। किसी और औरत से तो उसका कोई चक्कर नहीं था? नहीं, नशा करता था? नशा करता था। सही। तो जब आपको पता चला कि ये हुआ है, आपको खबर कैसे मिली? हमारे को खबर मिली, ये लोग रक्शे में थे, 5 नंबर तक पहुंच गई। तो आगे इधर का जगह उसका एड्रेस पता सही नहीं था, तो इसने रक्शे वाले को फ़ोन दिया कि मामू से बात कर लो। तो उसने हमारे को बोला बच्ची हैं, परेशान है, रो रही है, पैरों में ना जूते हैं ना दुपट्टा है, रो रही है, पता नहीं क्या मसला हुआ है। हमने बोला आप किधर हो? बोल दे 5 नंबर में। हमने बोला 5 नंबर से सीधा आओ, इस डब्बा मोड़ में वो पहुंच गए। तो हम आगे डब्बा मोड़ में हम खड़ा हुआ था। जब खड़ा हुआ था और डब्बा मोड़ में आ गए तो इस भतीजे ने हमारे उसको बोला कि और हमारा मामू खड़ा हुआ। सही। फिर इन्होंने आपको बताया कि अब अब्बू ने मारा है अम्मी को? जी, इन लोगों ने हमारे को बोला कि अब्बू ने अम्मी के ऊपर तकिया रखा था, तकिया के ऊपर बेसन रखा था। उस वक्त भी आपको ये था कि अब नरगिस इस दुनिया में नहीं रही है या अभी जिंदा होगी? हमारे को ये यकीन नहीं था। ये लोग बोल रहे भी थे, फिर भी ये यकीन नहीं था कि हमारा बिनोई ये काम कर लेगा। फिर भी हमारा दिल ने बोला कि ऐसे ही मारा होगा, गलत लगी होगी, किधर बेहोश होगी, अस्पताल में लेके गई होगी। मगर ये रोने पे इसने जब बोला ना कि नहीं, हमने अपने आंखों से देखा, तकिया रखा था, फिर तकिए के ऊपर बेसन रखा था, फिर किसका हमने आवाज़ सुना, हम उड़ गए, हमने खुद ही देखा। जब देखा उनने चादर से लपेट, चादर में छुपाया चीज़। फिर हमने बोला, आवाज़ की अम्मी को आवाज़ की। अम्मी बिल्कुल न हिल रही थी, ना आवाज़ कर रही थी, सिर्फ ये उंगलियाँ हिला रहा था। इन लोगों को पता चला कि अम्मी मर गई है, तकिया रख के मर गई है। बस इन लोगों को फिर बोल रहा था वो लोग कि किसको नहीं बताओ, भाई लोगों को, इन लोग मामू लोगों को, अम्मी लोगों को, अगर वो लोग पूछ भी ले
کیا ہو گیا کیا نہیں ہو گیا کدھر پھر ان لوگوں کو بولا تھا کہ ان لوگوں کو پھر بول دینا کہ وہ کس کے ساتھ بھاگ گئی، اچھا، ہم تمہارا مستقبل بنا لیں گے، ہم گاؤں لے کے جا لیں گے، مگر ان نے وہ بات نہیں مانا۔ ابھی آپ کو پتہ ہے کہ وہ کہاں ہے اس وقت؟ ابھی ہمارے کو پتہ تو نہیں ہے مگر شک ہو رہا ہے کہ یا پشاور میں ہوگا یا دوسرا جگہ در میں ہو۔ تو اس کے جو گھر والے ہیں وہ کہاں رہتے تھے، جو آپ کی خالہ تھی؟ وہ یہاں ہی رہتے تھے، تو وہ وہاں کس کے پاس جا سکتا ہے؟ وہاں اس کا کوئی رشتہ دار ہے، اس کا دوسرا باپ۔ تو آپ کی بہن بتاتی تھی کچھ لوگ وہاں پر آتے تھے، جی کون آتا تھا وہاں پر؟ وہاں پر یہی ایک چوکیدار ہے عمر ہے اور ایک محمد گل، یہ لوگ آتے تھے اور ایک دن نہیں ڈیلی آتے تھے، رات کو آتے تھے۔ اور اس ٹائم رات کو جس ٹائم یہ کام مرڈر اور اس ٹائم رات کو بھی کیمرے سامنے کیمرے لگے ہوئے ہمارے کو لے کے گئے تھے، اس ٹائم بھی رات کو 12:06 پہ خیبر گاڑی پہ یہ لوگ آئے تھے۔ تو ابھی پولیس نے ان کو انویسٹیگیشن کا حصہ بنایا ہے؟ ابھی یہ معلوم نہیں، کیونکہ وہ صرف ابھی تو عاشق فرار ہے، باقی جو اس کے ساتھ اس عاشق کے فرار ہے اور جو لوگ تھے جو آ کے بیٹھتے تھے جن کے ساتھ بیٹھک ہوتی تھی وہ تو فرار نہیں ہے، وہ تو موجود ہے نا؟ نہیں، وہ جو محمد گل ہے وہ بھی فرار ہے۔ وہ محمد گل کون تھا؟ محمد گل وہ بھی دوسرے بنگلے کا چوکیدار تھا، وہ اسکول کے ساتھ کوئی واسطہ نہیں تھا۔ پھر جب آپ وہاں پہنچے اور آپ نے نرگس کو اس حالت میں دیکھا، پھر پولیس کو اطلاع دی، کیا کیا پھر؟ عاشق کو فون کیا کہ آپ نے کیا کیے کیا نہیں کیے، ہاں میرا بہن کو آپ لوگوں نے مار دیا۔ اس نے بولا فون پہ کہ ہم نے مارا نہیں ہے، بس لڑائی تھا، لگ گئی غلطی میں، بے ہوش ہو گئی، ہم دارالسعید اسپتال میں۔ ہم نے بولا ہم آ رہا ہوں، تو ہم لوگ ڈائریکٹ پہلا چوکیدار کے گھر گئے۔ جو عمر ہے اس نے تو کچھ بھی نہیں بولا، محمد گل ہے اس کو ہم نے، وہ ڈیلی آتے تھے نا، اس کو ہم نے صرف یہ بات کیا کہ محمد گل آپ کو پتہ ہوگا کہ جو عاشق نے جو کام کیا آپ کو پتہ ہوگا عاشق کدھر ہوگا، تو اس نے نہ بات کیا نہ کچھ کیا، اس نے ڈائریکٹ میرے کو مکر دیا، منہ پہ مکر دیا۔ تو ہم نے بھی اس کو صاف باتیں پکڑ لیا، بس پڈا مڈا ہو گیا، ادھر سے ہمارے کو لوگوں نے پکڑ لیا تو وہ بھاگ گئی۔ جب گھر گئے باہر سے تالا لگا ہوا تھا تو ہمارا دل بول رہا تھا کہ دارالسعید میں صحیح ہے، تو ہم نہیں ٹاپ رہا تھا، کیوں ان لوگوں نے عاشق نے ہمارے کو بولا تھا ہم دارالسعید میں، تو عمر ٹاپ گیا، گیٹ کھولا، جیسا گیٹ کھولا ہم اندر گیا تو وہ کمرے پہ گیا، ہم کچن پہ گیا تو بڑا دیکھچے میں بہن رکھی چادر ڈالا ہوا تھا اوپر، ہم نے چادر ہٹا لیا، نیچے گرا لیا، جب نیچے گرا لیا چادر تو چولہا ہم نے خود ہی اپنے ہاتھ سے چولہا بھی جل رہا تھا؟ جی پل تیز جل رہا تھا، پل تیز، یہ 12:30-1 بجے ہم پہنچ گئے، چولہا پل تیز جل رہا تھا، جیسا چادر ہٹا لیا بس نہ بال تھے نہ کچھ تھے، منہ کا چہرہ بہت بگڑا ہوا تھا۔ پھر اس کے بعد عاشق کے نمبر پہ کال کیا تو اس نے کال نمبر بند تھا۔ نرگس کے دوسرے بھائی ہمارے ساتھ موجود ہیں، کیا کہیں گے آپ؟ میں یہ کہوں گا کہ وہ جب لاش کو جب ایسے کرتا تھا وہ ثبوت مٹانے کے چکر میں تھا کہ تاکہ اڈی رہ جائے اور اس کو ہم ٹھکانے لگا دے، بس یہ تو قدرت کا کام تھا، بس ایسے کچھ نہیں ہوا۔ جب ان لوگوں کو ایسے بس اللہ نے وہ دیا، یہ لوگ بھاگ کے ادھر چلے آئے، تو اس کے اوپر کوئی شک نہیں کرتا تھا کہ وہ ایسے کچھ درندہ بن جائے گا اور ایسے کام کر لے گا۔ اس کے رات میرے کو فون آیا تھا، جب صبح یہ کام کرنے والے رات کو فون آیا، بولتے ہیں میں بچوں کو بھی مار دوں گا اور اپنے آپ کو بھی مار دوں گا، سب کو مار دوں گا۔ کیوں؟ میرا ٹائم نہیں۔ میں نے بولا کیوں، وجہ کیا ہے، کیا مسئلہ ہے؟ بولتے ہیں بھائی وجہ یہ ہے کہ میرے سے نہ کام ہو سکتا ہے، میرا 30-35 سال ہو گئے، میں سیخ بوٹی بیچ رہا ہوں، میں نے آج تک کچھ نہیں بنایا ہے، نہ میرا گھر بن رہا ہے، کچھ بھی نہیں بنایا، اور تمہاری بہن بول رہے ہیں اسکول پڑھانا ہے، یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے۔ میں نے بولا کچھ بھی نہیں کرو، میں صبح جاؤں گا، راستہ نکال لوں گا، اگر کچھ راستہ نکل گیا مثال کے طور میں تمہارا ٹائم گزر ہے تو ٹھیک ہے، نہیں گزر ہے تو میں اپنی بہن کو لے آؤں گا، ایسے کوئی بات نہیں ہے۔ بولتے ہیں ہاں اللہ کے لیے تم آ جاؤ صبح اور اپنی بہن کو لے جاؤ، میرا وقت تو نہیں گزرے گا اس کے ساتھ۔ میں نے بولا اس کو دے دو میری بہن کو، وہ بات میرے سے کری تھی، بولتے ہیں بھیا میرا ادھر دم گھٹ رہا ہے اور میرے سے یہاں ایک دن میرے سے یہاں نہیں گزرتا ہے، میں یہاں ٹائم نہیں گزاروں گی، نہ میں اپنی بچوں کی زندگی یہاں خراب کرنا چاہوں گی۔ ادھر یہ پرائے بندوں کو بھی لاتے ہیں، کبھی گوشت لاتے ہیں، گوشت پکاؤ، یہ کرو، نہ میرے سے یہ سب ہوتا ہے۔ آج افسوس ہوتا ہوگا کاش اس رات چلے جاتے، بس بہن کو لے میرے آتے۔ کو یہ افسوس ہے، یہ 24 گھنٹے قیامت میرے اوپر ہے، کیونکہ اگر وہ پکڑے بھی جائے نا، یہ غم نہیں مٹے گا جب تک میرا سانس چل رہا ہے،
وہ میرے آنکھوں کے سامنے آئے گی، کیونکہ اس کا جیسے حالت کیا تھا نا، اس کا تکیہ رکھا، بیسن رکھا، اس کو مار دیا، پھر اس کو پتیلے میں ڈالا، پتیلے میں نہیں آ رہی تھی، پھر نکال دیا، پھر اس کے ٹانگے کاٹ دیے، پھر ڈال دیا، پھر گیس چولہا آن کر دیا، سمجھ گیا؟ یہ تو بس قدرت کا کام تھا کہ ان کے بچیوں کو راستہ ملا اور وہ بھاگ گئے۔ جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ رشتہ دار ہیں، تو ظاہر سی بات ہے کل کلا واپس بھی آئے گا، ظاہر سی بات ہے اس نے کہاں جانا ہے، جب وہ آئے گا معافی تلافی کرے گا، اور ان بچیوں کا تو باپ ہے نا وہ، تو پھر کیا آپ اسے معاف کر دیں گے؟ بس یہ اس کی بیٹی ہے، ہم لوگ تو یہی بولیں گے کہ اس کو ہمارے کو انصاف مل جائے، جیسے ہماری بہن کے ساتھ کیے اس کے ڈبل اس کے ساتھ ہو جائے۔ اتنا شقی القلب انسان کہ اگر ہم مان بھی لیں 1% بھی یہ بات مان لیں کہ غلطی سے اس سے یہ سب ہو گیا، تو غلطی پہ غلطی پہ غلطی نہیں ہوتی، بار بار ریپیٹ نہیں ہوتی کہ وہ اپنی بچیوں سے یہ کہہ رہا ہے کہ اپنی ماں کے بارے میں یہ کہو کہ وہ کسی سے بات کرتی تھی اور کسی کے ساتھ بھاگ گئی ہے، پھر اس کے بعد اس نے اس کو دیچکی میں ڈالنے کی کوشش کی، جب اس میں پوری نہیں آئی تو اس کے ہاتھ کاٹ دیے، اور جس طریقے سے اسے جلایا، اور اس کے بعد چولہا جلا کر جب بچیاں ماموں کے پاس پہنچ گئی اور ماموں کی کال آ گئی تو ان کو بھی اس نے یہ کہانی سنائی کہ میں دارالصحت ہاسپٹل میں ہوں، اور وہ چولہے پہ جلا کے بھاگ گیا، کہ اگر کوئی آئے تو وہ لاش جو ہے وہ پوری جل چکی ہو اور کسی قسم کا کوئی ثبوت نہ ملے، کسی کا دھیان اس طرف نہ جائے۔ سمجھ نہیں آ رہا کہ کوئی شخص کیسے اتنا شقی القلب ہو سکتا ہے۔ پولیس کی اس حوالے سے کیا انویسٹیگیشن ہے، پولیس اس حوالے سے کیا کہتی ہے، آئیے ان سے بات کرتے ہیں۔ ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ SHO سلیم اعوان صاحب موجود ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ یہ جو بہرحمانہ طریقے سے قتل کیا گیا ہے، اس پہ تفتیش کیا کہہ رہی ہے؟ تفتیش یہ کہہ رہی ہے کہ وہ اس کے جو ہے شوہر نے اس کو جو ہے مطلب بد چلنی پہ اس کو اکسا رہا تھا، لیکن وہ عورت جو ہے وہ نہیں مانی، اور اس پہ اس نے تشدد بھی کرتا تھا، اور آخرکار اس کو ایک رات جو ہے مارا، اور اس کے سانس اوپر تکیہ رکھ کر اس کا سانس جو ہے دم گھٹا کے مار دیا اس کو، اور اس کے بعد اس کو لے گیا پاؤں سے گھسیٹتا ہوا کچن تک، دیگڑے میں ڈال کر پانی ڈالا اس کے اندر اور اس کو ابالنا شروع کر دیا۔ میں بھی لگتا ہے جس طرح اس کی باڈی بتا رہی ہے کہ پانی میرے خیال میں اوپر سے بھی ڈالتا رہا ہے۔ دیکھیں، یہ پروسیجر سننے میں بھی ہمیں اتنا آسان نہیں لگتا کہ کسی ایک انسان کو پوری دیگ میں ڈال دیا جائے اور وہ مزاحمت بھی نہ کرے، اور جتنی دیر میں یقینی طور پہ وہ پانی گرم کر رہا ہوگا اس کو کسی نے روکا نہیں۔ وہاں اس نے اس کی بچیاں تھیں نا، ان کو اس نے بند کیا ہوا تھا، بچیوں کو بند کر دیا تھا۔ صحیح، پہلے اس نے مارا ہے، مارنے کے بعد جلانے کی کوشش۔ ہاں پوسٹ مارٹم باڈی کا کروایا گیا جی، تو اس میں ابھی اس کی پوسٹ مارٹم رپورٹ آ گئی ہوگی، وہ تو ابھی آئیو کے پاس ہی ہوگی، آئیو جو ہے اس کو جو انویسٹیگیشن کر رہا ہے، تو اس شخص کی تلاش جاری ہے۔ تلاش ابھی تک جاری، وہ بھاگ گیا، اس کے ساتھ اس کے 2 بچے تھے اور ایک بیٹی کو لے کے بھاگ گیا، لیکن اس کی بچیوں نے یہ بتایا ہے۔ اگر اس طریقے سے بے رحمی سے قتل کیا جائے تو اس کی سزا کیا ہوتی ہے؟ یا تو عمر قید یا سزائے موت۔ تو یہ دفعات کیا لگتی ہیں اس 302 اور اس ہم کے نے تحت 780 ایم بھی لگائی ہے، کہ دہشت پھیلائی ہے اس نے۔ تو ابھی جو اس کو ڈھونڈا جا رہا ہے تو کچھ پتہ چلا ہے؟ ابھی کوئی اس کی کوئی کلو نہیں کوئی ہے؟ کلو نہیں مل سکا۔ اس طرح کے جو واقعات ہیں ہماری سوسائٹی کو کیا پیغام دیتے ہیں؟ جب تک ماں باپ اگر ٹھیک ہوں گے تو اولادیں بھی خراب نہیں ہوں گی، جیسی پرورش ہوگی ویسے ہی بچہ پروان چڑھتا ہے۔ نقصان پہنچانا یا کسی کی جان لینا ایک قابل مذمت فعل ہے، لیکن جس طرح اس خاتون کو موت کے گھاٹ اتارا گیا یہ ایک واضح اشارہ دے رہا ہے کہ کس بدترین درندگی کا مظاہرہ کیا گیا۔ ایسے لوگ جو یہ کام سر انجام دیتے ہیں ان کے دماغ یا ان کی شخصیت میں یہ سفاکیت شروع سے ہوتی ہے یا وہ ذہنی اور نفسیاتی طور پر کسی الجھن یا فرسٹریشن کا شکار ہوتے ہیں جس کی وجہ سے یہ ایسے کام کر جاتے ہیں۔ آئیے جانتے ہیں۔ ناظرین، اس سے پہلے ہم نے بہت سارے ایسے واقعات سنے ہیں جس میں کبھی ہم سنتے ہیں کہ شوہر نے غصے میں بیوی کے بال کاٹ دیے، ایون ہم نے یہاں تک سنا ہے کہ ناک کاٹ دی، بیوی کو جلا دیا، مار دیا، لیکن سفاکانہ طریقے سے قتل کر دینا یہ انسیڈنٹ
मुस्तकिल बुनियादों पर अगर होते रहेंगे तो हमारी सोसाइटी पे इसका कोई अच्छा असर नहीं पड़ेगा। इससे पहले हमने देखा कि खातून ने अपने शौहर को बहुत बुरी तरीके से कत्ल किया, गर्दन काट के अलग रख दी, हाथ पाँव काट के अलग रख दी, और फिर वो बड़े मज़े से सो गई और ये बहाना करती रही कि मुझे नहीं पता ये क्या हुआ है। अब जो इंसिडेंट हुआ है जिसमें एक शौहर ने अपनी बीवी को ना सिर्फ जो है वो कत्ल किया, कत्ल करने के बाद अपने शवाहिद मिटाने के लिए उस पर जो है वो गरम गरम पानी डाला, देग में डालकर उसको पकाने की कोशिश की, और अपने बच्चों को भी ये डरावा दिया कि तुम मेरे साथ मिल जाओ, जिस तरह मैं कहता हूँ वैसा करो, और जो है मैं अब बच्चों को अच्छे अच्छे ख्वाब दिखाए कि मैं तुम्हें पढ़ाऊँगा भी, सब कुछ करूँगा, लेकिन तुम मेरा साथ दो। इस तरह के कत्ल से सोसाइटी पे क्या असरात मरतब होते हैं, और ऐसा शख्स जो इस फेल का इर्तिकाब करता है उसकी अपनी ज़हनी कैफियत क्या होती है, तमाम चीज़ें जानने के लिए इस वक्त हम मौजूद हैं डॉक्टर मुईस के पास। अस्सलाम वालेकुम। ये ख़बर यकीनी तौर पर आपकी निगाहों से भी गुजरी होगी, क्या कहेंगे इस हवाले से? देखिए जी, मुझे तो सच्ची बात है हैरत नहीं होती। इस मुल्क में पिछले कई सालों से जो वाक़यात हम देख रहे हैं, ज़ैनब का वाक़या, छोटी बच्ची का, और बच्चे अगवा हो रहे हैं, उनके साथ रेप होता है, उनको कत्ल किया जाता है बहुत बेदर्दी के साथ, और वो फिल्में बनाई जाती है। इंसान के अंदर शैतान भी है, रहमान भी है, दोनों चीज़ें। अब दो चीज़ें होती हैं, एक घर का माहौल, और उसके बाद जब बच्चा बड़ा होकर बाहर की दुनिया में जाता है, स्कूल से शुरू करता है, बाहर का माहौल, ये दोनों उसकी शख्सियत की तामीर करते हैं, उसकी सोच को बनाते हैं और फिर सोच को तब्दील भी करते हैं। अब जिन माशरों में पहली चीज़ अदलो इंसाफ ना, मतलब आपके पास कोर्ट्स हो मगर केसेस इतने साल चलें वो ख़त्म हो गया, इंसाफ नहीं हो सकता। उसी तरह आपके कानून के रखवाले इदारे मुख्तलिफ, वो अपने काम में वो एफिशिएंसी शो ना हो, मेरिट के ऊपर इंसान को जॉब ना मिले, हर जगह बेईमानी, रिश्वत, चोर बाजारी, मिलावट, ये तमाम चीज़ें जब माशरे में होती है तो इंसान फ्रस्ट्रेटेड हो जाता है। आप भी होंगी, मैं भी हूँगा फ्रस्ट्रेटेड। यानी रोड पे ट्रैफिक से लेकर घर में बिजली का आना, पानी का आना, बिजली का बिल बढ़ जाना, ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम इंसान इस फ्रस्ट्रेशन में, स्ट्रेस इतना बढ़ता है कि उसकी ज़हनी नशोनुमा जो है वो मुतासिर हो जाती है। हर इंसान में अल्लाह ताला ने शऊर तो दिया है, मगर वो शऊर की बेदारी एक ख़ास अमल होती है, तो सब में नहीं होती। तो इंसान जो है वो बेसिकली जानवरों के लेवल पे ज़िंदगी गुजारता है, जहाँ भूख लगी तो खाना चाहिए, नहीं रोटी की तलाश होती है, सर पे छत होनी चाहिए, पहनने को कपड़े होने चाहिए। अब ये जो मैं देख रहा हूँ, उससे पहले नूर मुकादम का केस आपने देखा, गर्दन काट के फुटबॉल की तरह खेल रहा था। ये सब चंद चीज़ों की निशानदेही करते हैं। नंबर 1, एक मनशियात का आदी इंसान जो है वो ये हरकत कर सकता है। दूसरा, नफसियाती बीमारियाँ इतनी बढ़ गई, घरों में नाचाकी, हर घर में मियाँ बीवी के झगड़े बड़े कॉमन हो गए, बच्चे माँ बाप की बात नहीं मान रहे, मोबाइल फ़ोन लेके बैठे हुए, पढ़ाई की तरफ कोई रुझान नहीं है, कोई ध्यान नहीं है, कोई शौक़ नहीं है। तो अब ये तमाम चीज़ें, महंगाई है, नाइंसाफ़ी है, बेईमानी है, ये सब होते होते इंसान की नफ्सियात पे बहुत बुरा असर करती है, और अगर वो मनशियात ले रहा है तो वो कई गुना ज़्यादा बढ़ जाता है। सही। अगर हम इस आशिक हुसैन की स्पेसिफिकली बात करें तो ये 35 साल से जो है इसके घर वालों का कहना है ये नशा करता था, चर्स पीता था। इस किस्म का कत्ल के आप उसके जिस्म के आज़ा काटें और आप उसको पकाने की कोशिश करें, या गर्दन काट के फुटबॉल, ये कत्ल जो है वो हेट क्राइम में आते हैं या रिवेंज क्राइम में आते हैं। जब इंसान किसी से बदला लेना चाहे शिद्दत शदीद किस्म का, तो ये हरकत करता है। तो ये जो जिनकी आप बात कर रहे हैं, मोस्ट प्रॉब्ली इसकी बीवी के साथ झगड़ा हुआ होगा, किसी बात पे तनाज़ा बहुत अरसे से चल रहा होगा। एक वक्त आया जब इसका कंट्रोल चला गया, और उस कंट्रोल जाने के बाद उसने ना सिर्फ बीवी को मारा, उसके बाद भी उसकी सेटिस्फेक्शन नहीं हुई, तो फिर उसने जो भी गर्म पानी डाला या पतीले में उसको डाला, वो बेसिकली इजहार करता है शदीद बेबसी का, शदीद फ्रस्ट्रेशन का और शदीद गुस्से का। मगर आप देखें, मेरे ख्याल में जहनी मरीज़ नहीं था, बिकॉज जहनी मरीज़ होता तो वो भागने के तरीके, भाग जाना, फ़ोन करना, फ़ोन पे ये बात करना कि जी मैं तो उनको फ़ला जगह लेके आऊँ, ये जहनी मरीज़ नहीं करता। बहुत ही भयानक किस्म का कत्ल है, और इसकी फ़ौरन पकड़ा जाना चाहिए और इसको सरेआम सज़ा देनी चाहिए। बच्चियाँ थीं वहाँ पर मौजूद, उन्होंने जब ये देखा, क्योंकि जब वो घर से भाग गई उसके बाद अपने मामू को लेकर वहाँ आई और उन्होंने अपनी माँ को इस हालत में देखा, इस तरह की सिचुएशन से उनके अपने जहन पर किस तरह के असरात पड़े? ये छोटे बच्चों ने जब माँ की हालत देखी होगी तो ज़ाहिर है वो PTSD जो उनको हुआ होगा,
खौफ पैदा हुआ होगा, फोबिया हो जाएगा, आगे जाके बच्चे नॉर्मल ज़िंदगी नहीं गुजार सकेंगे जब तक इनकी माहिर नफ्सियात ट्रीटमेंट ना करें इस चीज़ को, इसको कहते हैं रीफ्रेम करना। कहा जाता है मियाँ बीवी एक दूसरे का लिबास होते हैं और इनकी 22 साल रफ़ाकत थी, 6 इनके बच्चे थे, एक जो छोटी बच्ची थी वो 1 साल की थी। उसके बाद एक ऐसा शख्स इस तरह का जब अमल करता है तो क्या रिश्तों पे से एतमाद ख़त्म हो जाता है? मगर एक दूसरे की रिस्पेक्ट करना, एक दूसरे को दोस्त समझना, राजदार बनाना, ये चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट होती है किसी रिश्ते में, खासकर मियाँ बीवी के रिश्ते में। अच्छा 20 साल हो 22 साल हो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इंसान की जहन के अंदर तब्दीली एक लम्हे में भी आ सकती है या ओवर ऑफ पीरियड भी आ सकती है। अब अगर ये मसला चल रहा था, हो सकता है कई सालों से चल रहा हो, मियाँ बीवी में तनाज़ा हो, झगड़े हो, लड़ाई झगड़े हो, तो वो जब चलते चलते एक वक्त ऐसा आता है जब इसको कहते हैं ब्रेक पॉइंट, इसकी वजूहात मालूम करनी चाहिए। और जो बच्चियों से बात हुई उनका ये कहना है कि हमारे घर में आसपास के भी चौकीदार आके बैठा करते थे, उस पर भी माँ की जो है वो लड़ाई हुआ करती थी। ये तो बीवी का हक है डेफिनेटली। अगर कोई ऐसे लोग आते हैं जो समझते नहीं आने चाहिए तो बिल्कुल, और बेटियाँ थी घर के अंदर तो ऐसे लोग आने नहीं चाहिए। तो इसका मतलब देखें, सोचे बीवी और शौहर में बहुत पहले से बहुत सारी चीज़ों पे इख्तलाफ था। क्या कहेंगे अब किसी शख्स से अगर जहनी आमदनी नहीं हो रही और नहीं आपकी निप पा रही है तो क्या डिसीजन लेना चाहिए? हमारे यहाँ ये जो कमज़ोरी है माँ बाप की कमज़ोरी है, वो समझते बेटी जो है वो अमानत है, बोझ है। बाप और माँ बेटी को रुखसत करते हुए ये ज़रूर कहे कि बेटा कोई भी प्रॉब्लम हो हम बैठे तुम्हारे लिए। अब देखिए सिनेरियो देखिए घर का क्या होता है। भाई उसकी बीवी वो कभी नहीं चाहेगी कि मेरी नंद वापस आए घर के अंदर, राइट? तो अब वो माँ बाप बाज़ जगह मजबूर भी होते हैं। अच्छा, या फिर घर में माँ रह गई है, वालिद फौत हो गए, अब वो अकेली माँ क्या करेगी? बेटा नहीं मानेगा, उसकी बहू नहीं मानेगी, उसका तो खुद रहना मुहाल हुआ है। हल ये कि माँ बाप अपनी बच्चियों को तरबियत दे और तालीम दे और उनमें इतना कॉन्फिडेंस दे कि ज़िंदगी में कभी ज़रूरत पड़े उनको वो अपने पैरों पे खड़ी हो, किसी की मोहताज ना हो। दुनिया में जिन माशरों ने तरक्की की है वहाँ औरत ने मर्द का साथ दिया। तो बहुत सारी चीज़ें इस माशरे में तब्दील होनी चाहिए और इसके लिए पहली चीज़ एजुकेशन वो नहीं जो स्कूलों में दी जाती है, काफ़ी घरों में एजुकेशन दे, माँ बाप तरबियत दे। माँ बाप बेटों को सिखाएं कि अपनी बहनों की इज्जत करो। अगर ये तब्दीली आ सकती है, माशरे में कोई रिफॉर्म आ सकता है तो ठीक है, वरना तो फिर हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। हम देख रहे हैं कई सालों में हालात बहुत ख़राब हो। इस रूह लर्जा देने वाले वाक़े ने कई सवाल जहन में छोड़ दिए हैं कि क्या कोई शख्स अपनी 22 साल रफ़ाकत को, अपने बच्चों की माँ को इस तरह से भी कत्ल कर सकता है? क्योंकि हर इंसानी जान कीमती होती है जिसको किसी भी किस्म का नुकसान पहुँचाना कानूनी जुर्म है। वजूहात कुछ भी हो, रिश्ते में लाख कड़वाहट और तनाज़ात सही, लेकिन ये सब करना इंसानियत की शदीद तरीन तज़लील है। इस अमल की सज़ा दीनो दुनिया दोनों में बदतरीन मिलेगी। अगर आपके इर्द गिर्द भी कोई ऐसा मसला है और आप चाहते हैं कि सच के सफ़र में हम आपकी आवाज़ बने तो आप हमें हमारी फेसबुक की आईडी पर मुतला कर सकते हैं। इसी के साथ अपनी मेज़बान सना फैसल और सच का सफ़र की पूरी टीम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।